आपसे मशवरा नहीं मांगा। स्टेज के आगे ये तरीका ये कोई तरीका नहीं है। इज्जत के लिए तो इस तरह मुझे ये चुप कर, मैंने आपको शो से पहले कहा था कि मैं इस किस्म के लोगों से उठना बैठना क्या बात करना ही पसंद नहीं करता। और इस खातून की क्रेडिबिलिटी प्लीज दिखाएं कि ये वो औरत है जिसने जरदारी पार्टी उस पार्टी के अंदर बैठकर नवाज शरीफ को गद्दार कहा अपने बहुत सारे इश्यूज हैं, उसने जिसके फाइनेंशियल इश्यूज हैं, जिसने झूठ बोला हुआ है, इलेक्शन कमीशन में जवाब दो जाके। तुम्हारी क्रेडिबिलिटी क्या है? जिस औरत को जरदारी की पार्टी में बैठ के नवाज शरीफ को जो गद्दार कहती रही, जो वो आज उस पार्टी जो अपनी शादियां तक छुपाता है, जिसको इलेक्शन कमीशन ढूंढ रहा है, वो बात मुझे क्रेडिबिलिटी बताएगा। वाओ, लोगों से ना बिठाएं, क्या बात है। आगे पीछे कुछ नहीं है इनका सियासी मत आया करो। तुम्हें चाइना के हीरो को बुलाया किसने? आपको इतना ख्याल रखना पड़ेगा आइंदा के लिए। ये थोड़ी है कि कल जरदारी पार्टी के अंदर बैठे हुए आज नवाज शरीफ पार्टी बैठे ताकि हमारे पार्टी को लेने आ जाएंगे, हम भी टिकट नहीं देंगे। इस किस्म के लोगों को इस किस्म के लेवल के लोगों के साथ बिठाएं। सर मुझे ना बिठाएगा, मैं तो आज आपकी इज्जत की बात चुप कर गया। मैंने आपको आने से पहले बैठने से पहले कहा कि इस किस्म के लोगों के साथ मैं मुनाफिक नहीं हूं। मैंने आपको कहा था एक मेरी दरखास्त है आपसे कि खातून के साथ इज्जत से पेश आना चाहिए। तमीज़ का खातून करेगी तो खातून का ये थोड़ी है कि राइट है कि सर वो इज्जत से चुनाव मुनासिब रहना चाहिए। जैसी बात करोगे वैसा जवाब आप एक पार्टी में थी जिसमें आप नवाज शरीफ गद्दार कहती थी, आज आप कह रही हैं कि हम गद्दार हैं। तो भाई जिस औरत की सियासी क्रेडिबिलिटी नहीं है, जो जिसका कोई लेवल नहीं है, ना वो एमएन है ना वो एमपी है, उससे मुझे आप क्यों तुम लोगों को क्या क्या कहती कोई बहस की नोयत हो मेरे ख्याल में प्रोग्राम एंड कर दे। इलेक्शन कमीशन में जवाब दो जाके। मेरे ख्याल में बंद कर दे। मैं नहीं चाहता कि कोई जिसके खुद के फाइनेंशियल वो बयानियां बेचने की कोशिश की है, नोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, बूट को इज्जत दो और न्यूट्रल पॉलिश तक। न्यूट्रल पॉलिश क्या होती है? काले जूते में काली पॉलिश लगती है, ब्राउन पे ब्राउन पॉलिश, टैन पे टैन पॉलिश। न्यूट्रल पॉलिश वो पॉलिश होती है जो हर कलर में रखती है। अच्छा, तो ये जो बयानियां बेचने की फिर बोग्स और जो वेनम तमाम 18 लीडर समेत तहरीक इंसाफ का जो फौज के खिलाफ है उसको बयानियां बनाने की कोशिश की है। लेकिन अगर आप इतने ही प्रिंसिपल लोग थे और आपकी बड़ी तारीख है अंधेरों की, तो आपने वोट क्यों दिया था बाजा साहब की एक्सटेंशन को? ब्लैंक चेक दिया था ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा। और 16 महीने सर मेरे वालिद साहब की हुकूमत नहीं थी जो आज एहतसाब का ड्रामा कर रहे हैं, वो उस वक्त एहतसाब कर लेते जिसको भी करना था। तो ये पीडीएम की 13 जमातें और बाकी 5 अलग पार्टियां पीटीआई समेत 18 लीडरों का जो हम जमहूरी बदबूदार चोरों का जनाजा लेके चल रहे हैं, जब तक पाकिस्तान इससे निजात नहीं पाएगा हम आगे नहीं जा सकते। हम इस हद तक गिर चुके हैं और गिर गिर के इस हद तक गिर गए कि हम अपने गुर्बत की वजह से रोटी खाने के लिए अपनी 12-13 साल की बच्ची नौकरी पे भेजते हैं जजों के और पीरों के घरों में। वो उनका जाब्ती करते हैं, रेप करते हैं और उनको कत्ल कर देते हैं और पुलिस उनको पकड़ नहीं पाती है सिर्फ रोटी की खातिर। ये अगर भयानक बदबूदार निजाम जमहूरियत के नाम पे ये जमहूरी लीडरों ने हमें दिया है, तो सर मैं तो आपको बड़ा कैटेगोरिकली कहूंगा कि फिर तो आंखों से शर्म आनी चाहिए, डूब मरना चाहिए इस मुल्क में डेमोक्रेटिक बात करते हुए। डेमोक्रेसी ने इस मुल्क को कुछ नहीं दिया, तो ये भी जरा देख लें, जरा कैलकुलेट तो करें कि इस मुल्क में डेमोक्रेसी कितने साल रही है और जो है वो जो आमरीत है वो कितने साल रही है। फिर इस मुल्क को जमहूरियत ने क्या क्या दिया है और इस मुल्क को आमरीत ने क्या क्या दिया है। मेरा ख्याल था कि हम थोड़े से अब जो है वो मैच्योर हो गए होंगे कि अब हमें कम से कम ये तो समझ में आ गया होगा या आ जाना चाहिए कि पाकिस्तान जो है उसके लिए कौन सा फॉर्म ऑफ सिस्टम जो है ये होना चाहिए। ये जो है वो ये तकरीरें हमने पहले भी सुनी है और दूसरों को जो है वो बूट पॉलिश के ताने और वो करने, हम कोई बूट साथ रख के तो नहीं बैठते जो है वो प्रोग्राम्स के अंदर भी। और जो है ये कोई फौज के खिलाफ नहीं है, लेकिन जो कुछ लोग जो सियासतदानों को जैसे अभी आपने देखा डिफेम करके उनके ऊपर कालक ठोक के अपना चेहरा साफ करने की कोशिश करते हैं, ऐसा नहीं होगा। हमें अब इससे आगे आ जाना चाहिए। दूसरी बात मैं इंपॉर्टेंट जो करना चाहती हूँ, क्या मुशर्रफ के दौर में डॉक्टर शाजिया का रेप नहीं हुआ था? क्या जो है मुशर्रफ के दौर में महंगाई नहीं थी? क्या मुशर्रफ के दौर में जो है वो भुट्टी कत्ल नहीं हुए थे? क्या मुशर्रफ के दौर में लाल मस्जिद नहीं हुई थी?
یہ کوئی بات ہے کہ لوگوں کی مزریز کو جو یقیناً اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ عوام کی مزریز کے اوپر کوئی سیاستدان تو کم از کم کچھ نہیں استعمال کر سکتا ہے، لیکن اس کو جمہوریت کے خلاف ایک ٹیگ لگا دینا اور کہہ دینا کہ یہ جمہوریت ساری جگہ برائیوں کی جڑ ہے، میں ایک سیکنڈ لوں گا پھر آپ سے بھائی کے بعد چلے جائے گا۔ منصور صاحب دیکھیں، میری بہن جو ہے نا عظمیٰ بخاری صاحبہ، جس کانفیڈنس سے وہ اپنی پارٹی کی سائڈ لے رہی ہیں، تو میں اپنی بہن کی کون سی بات سمجھوں؟ یہ پیپلز پارٹی میں جب تھی تب بھی یہ باتیں کرتی تھی، پھر نون میں آ گئی تب بھی یہ بات کر رہی ہیں، کل پینے چلی جائیں گی تب بھی یہ بات کرے گی۔ تو میری بہن، میں تو جوتا لے کے آیا ٹیبل پہ رکھا، لیکن آپ لوگوں نے جوتے کی پہلے اپنے منہ پہ بن لی۔ جو آپ کہتے تھے ووٹ کو عزت دو، نوٹ کو عزت دو، آپ کو ووٹ کی عزت پہ چلے گئے۔ نیوٹرل پالیسی آپ لے کے آئے، 16 مہینوں میں آپ نے کیا کیا؟ احتساب کرتے ہوئے آپ کے چیئرمین صاحب کہہ رہے ہیں 16 مہینوں میں آپ نے کیسز بڑھائے، اپنے معاف کروائے، قرضے بڑھائے، ایک اشتہاری 164 کا بیان کر کے 5 سال بعد آتے ہیں اسحاق ڈار صاحب، ایک دن میں کیسز ختم ہوتے ہیں، دوسرے دن سیلنٹ بحال ہو جاتی ہے، تیسرے دن وہ فائنانس بل سے بچ جاتے ہیں، مدت پوری ہوتی ہے واپس چلے جاتے ہیں۔ پھر آپ میری بہن کہتی ہے کہ ہم ان کی نالائق اولاد کو بھی ایکسیپٹ کر لیں، تو پھر آپ کو مبارک ہو بہن، آپ کہتی ہیں لوگوں کی مزری نہ بتائیں، لوگ کے بچے ریپ ہو رہے ہیں ان کا ذکر نہ کریں، روٹی نہیں مل رہی اس کا ذکر نہ کریں۔ آپ کہتے ہیں ہمارا کنوکٹڈ مجرم لیڈر اترے گا، ہم ہیلی کاپٹر پہ بٹھائیں گے، مینار پاکستان کی پیٹ پہ بٹھا دیں گے، بہت سی بات بٹھا دیں، لیکن کیا پریزن وین ہمارے ٹائم پہ آئی تھی؟ سنڈے کو جوڈیشری کھلی تھی، آپ لوگوں نے لائرز کو اور ججوں کو بلیک میل کیا ویڈیوز سے، سپریم کورٹ میں حملے کیے، مشرف صاحب کی لڑائی، راہیل شریف صاحب کی لڑائی، آپ کی لڑائی، ہر فوجی صاحب کی لڑائی، باجوہ صاحب کی لڑائی، اگلی لڑائی کے لیے آپ نے پہلے ہی بیگل بجا دی ہے۔ تو میری بہن میں کدھر جاؤں؟ اگر آپ سے گلہ نہیں کروں گا تو کس سے گلہ کروں گا؟ میرے بھائی جو ہیں فیصل واڈا کو میرے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں جہاں بھی جاؤں گی، میں کل بھی جو ہے وہ پرو ڈیموکریسی تھی، میں آج بھی پرو ڈیموکریسی ہوں اور میں کل بھی پرو ڈیموکریسی رہوں گی۔ میں جو ہے وہ میں کسی کے نہ میری جماعت کسی کے خلاف ہے، نہ ہم کسی ادارے کے خلاف یلغار کرنے پہ یقین رکھتے ہیں۔ پیارے بھائی، میں تو جہاں ہوں سو ہوں، مجھے آپ تو بتا دیں آپ کہاں ہیں اور آپ کس کی ریپرزینٹیشن کر رہے ہیں؟ پہلی بات میں تو کہیں نہیں، میں تو پارٹی ویسی نہیں بھائی، ایسے نہیں، اب آپ نے اپنی بات کی، میں نے آپ کے تحمل سے اور صبر کے ساتھ۔ ٹھیک ہے بہن، کرے۔ دوسری بات یہ، میں نے کہیں نہیں کہا کہ مزریز کی بات نہ کریں، میں نے کہا مزریز کو بیچ کر اپنا سودا نہ بیچے۔ ججوں کو بلیک میل کیا ویڈیوز سے، سپریم کورٹ میں حملے کیے، مشرف صاحب کی لڑائی، راہیل شریف صاحب کی لڑائی، آپ کی لڑائی، ہر فوجی صاحب کی لڑائی، باجوہ صاحب کی لڑائی، اگلی لڑائی کے لیے آپ نے پہلے ہی بیگل بجا دی ہے۔ تو میری بہن میں کدھر جاؤں؟ اگر آپ سے گلہ نہیں کروں گا تو کس سے گلہ کروں گا؟ میرے بھائی جو ہیں فیصل واڈا کو میرے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں جہاں بھی جاؤں گی